अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, रिपोर्टिंग विद असद में आपको खुश आमदीद। नाज़रीन, इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के साबिक सदर ने एक जवाब दिया है उस ख़त का जो कि 6 जजेस ने, इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस ने सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में भिजवाया था। इस ख़त में कुछ ऐसी चीज़ें थी कि मुझे एक वाक़या याद आ गया। काजी के आंसू एक ब्लॉग लिखा था मतीउल्लाह जान ने, तो आपको मैं पहले वो वाक़या सुनाऊंगा, बाद में इसकी तफसील भी बताऊंगा। लेकिन अभी तक अगर आपने चैनल रिपोर्टिंग विद असद सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। नाज़रीन, साल 2017 में मतीउल्लाह जान जब जस्टिस शौकत अजीज़ सिद्दीकी की अदालत में गए तो वो कोई ब्लास्फेमी का केस था, तो वो जो है उनकी आंखों में आंसू आए हुए थे जज साहब की। तो मतीउल्लाह जान जो है उन्होंने एक ब्लॉग लिखा, काजी के आंसू, और वो कुछ इस तरह से लिखा कि एक शख्स जो है वो एक अदालत में जाता है और वहाँ पे देखता है कि जो काजी हैं वो रो रहे होते हैं, तो वो बंदा भी दाढ़े मार मार के रोता रोता अदालत से बाहर निकल जाता है। किसी कोई उससे पूछता है कि भाई आप क्यों रो रहे थे, तो वो जवाब देता है कि भाई मैं तो इंसाफ के असूल के लिए काजी साहब के पास गया था, काजी साहब खुद रो रहे हैं, एक जज खुद रो रहा है, तो वो मुझे क्या इंसाफ देगा। तो ये जब उन्होंने ब्लॉग लिखा था तो वो जस्टिस शौकत सिद्दीकी जो है वो उन्होंने काफ़ी इसका बुरा भी मनाया था। बाद में फिर मतीउल्लाह जान के ख़िलाफ़ कोई कंटेम्प्ट की कार्रवाई भी जो है वो शुरू हो गई थी, लेकिन बाद में ख़त्म कर दी गई। तो ये जो लेटर लिखा है ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन के साबिक सदर थे सैयद जावेद अकबर शाह। इन्होंने जो लेटर का जो है उसमें लिखा कि ये रिस्पॉन्स है वो जो 6 जजेस का लेटर था उसका, और उसमें जो उसका टाइटल है वो लिखा है कि वीपिंग जजेस ऑफ द इस्लामाबाद हाई कोर्ट, और नीचे इन्होंने लिखा है कि अ मोमेंट अ जज फील्स दैट ही इज़ अंडर प्रेशर ही सीजेस टू बी अ जज फ्राम दैट मोमेंट ऑन, कि जब किसी जज को ये अंदाज़ा हो, ये एहसास करे कि वो जो है वो अंडर प्रेशर है, तो फिर जज नहीं रहता। और उन्होंने जो है वो लिखा कि ए जज हु जस्ट wins and complains to his superiors about a matter which he himself can handle is not a judge, कि एक जज जो है वो एक शिकायत करता है अपने सीनियर से, एक रोना धोना करता है किसी बात पे, तो वो जज नहीं रहता। और इसमें एक इन्होंने और भी बात लिखी है कि ये जो लेटर लिखा है इन जजेस साहबान ने, इसका कोई फ़ायदा नहीं, क्योंकि ये जो मुल्क है इसमें इस्टेब्लिशमेंट का एक बड़ा अहम किरदार है, और जो इस्टेब्लिशमेंट है वो इस मुल्क को एक तरह से चला रही है, और उसके चलाने की वजह यह है कि यहाँ पर जो जजेस हैं वो डरपोक हैं और करप्ट हैं, और एजेंसीज़ को उनकी जो है वो कमज़ोरियों का इल्म है। तो ये लेटर जो है बड़ा दिलचस्प है, मैंने कहा आपके साथ शेयर करूँ। इसमें आगे उन्होंने मज़ीद लिखा, द पाकिस्तानी लॉज इंक्लूडिंग द लॉ ऑफ कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट गिव्स एम्पल पावर टू द 6 जजेस टू हैंडल द मैटर देमसेल्व्स, कि यानी कि जो कंटेम्प्ट ऑफ कोर्ट की ताकत है इन जजेस के पास पावर है, वो उससे ये जो इनके काम में इंटरफेयर करती हैं एजेंसियाँ, वो इससे ख़ुद ही जो है वो नबरत आजमा हो सकते थे, इसको सेटल कर सकते थे। फिर उन्होंने लिखा था, जज हु कैन नॉट हिमसेल्फ प्रोटेक्ट हिज ऑनर एंड स्टेचर एंड वर्किंग एनवायरनमेंट इज़ नॉट अ जज। फिर आगे ये लिखते हैं, द 6 जजेस हैव मिजरेबली फेल्ड टू प्रूव दैट दे नो their powers to protect themselves and that they have courage to exercise such powers, कि इन जजेस को जो है अपनी जो उनको इख्तियारात हैं उनका भी अंदाज़ा नहीं है। और आगे जो है उन्होंने जो उस जजेस की जो कंप्लेंट थी उसमें चीज़ें पॉइंट आउट की गई थी, कुछ इंसिडेंट्स पॉइंट आउट किए गए थे, तो उसमें उन्होंने लिखा कि these 6 judges have a bitter taste in their mouth for the first time in their lives of what it takes to be a complainant in a case where one of her near relations has been abducted and tortured by the agencies and military of the country, or in a case where one is threatened and harassed by using scaring tactics like throwing firecrackers in his house, or in a case where one's private life is bugged by the agencies। तो वो जो 3-4 इश्यूज़ जो है वो कंप्लेन में लिखे थे कि एक जज हैं, उनके जो ब्रदर इन लॉ हैं उनको अबडक्ट किया गया, फिर किसी के घर के बाहर जो है फायर क्रैकर्स जो हैं वो छोड़े गए, किसी को जो है वो प्रेशराइज़ किया गया,
اور کسی کے جو ہے وہ کمروں میں کیمرے لگا دیے گئے خفیہ. اور آگے پھر انہوں نے کہا فار دا offenses they have mentioned they should go to the concerned police stations to be complainants like every normal citizen of the country. اور اگر یہ چیزیں ہوئی تھی تو پھر ان کو متعلقہ پولیس اسٹیشن میں جا کے کوئی FIR وغیرہ رجسٹر کرانی چاہیے تھی جیسے کو عام شہری کرتے ہیں. Can these 6 tell how many cases they have decided against the merits under influence of the agencies? If there is no such case then their letter is a sheer political stunt. انہوں نے کہا کہ ان ججز کو بتانا چاہیے کہ کون سے ایسے کیسز تھے جس پہ ان کو جو ہے وہ انفلوئنس کیا گیا کہ یہ اس خاص طریقے سے کوئی کسی خاص طریقے پہ ڈیسائیڈ کریں. اگر ایسی بات نہیں ہے تو پھر یہ ایک پولیٹیکل سٹنٹ ہے. اور پھر آگے انہوں نے کہا کہ if any of the 6 has decided a single case according to the will of the agencies he should already have resigned and should be ashamed of himself. اگر کسی جج نے ایجنسیوں کے کہنے پہ کوئی کیس ڈیسائیڈ کیا ہے تو اس کو اس بات پر شرمندہ ہونا چاہیے اور خود ہی استعفیٰ دے جانا چاہیے. تو اس میں یہ بھی لکھا کہ ججز کی جو اپوائنٹمنٹ کا طریقہ کار ہوتا ہے اس میں انٹیلیجنس ایجنسیز کا بڑا کردار ہوتا ہے. وہ کلیئرنس دیتی ہیں تو تب جج کی اپوائنٹمنٹ ہوتی ہے. اور اس میں بڑی ایک دلچسپ ایک چیز آپ سے شیئر کریں کہ یہاں پر اسلام آباد میں ایک بڑے سینئر وکیل ہیں. جب ان کا نام جو ہے وہ گردش کر رہا تھا تو کسی ایجنسی والے بندے نے انہیں فون کیا تو وہ اپنی فائلیں اٹھا کے جو ہے وہ جا رہے تھے. تو پھر ان کو ایک کولیگ نے بتایا کہ بھائی آپ کدھر جا رہے ہیں؟ انہوں نے کہا جی وہ جج کے وہ میرا نام جو ہے وہ گیا ہے تو مجھے کلیئرنس کے لیے انہوں نے بلایا. انہوں نے کہا کہ آپ جج بننے جا رہے ہیں آپ اس کو اپنے پاس بلائیں. تو پھر انہوں نے اپنے پاس بلایا. تو بھی لکھا کہ یہ جو ملک ہے یہ اس کو آرمی جو ہے یہ گورن کر رہی ہے اور جو ججز ہیں اپنے خوف کی وجہ سے کرپشن کی وجہ سے وہ ایجنسیز کے آگے نہیں بولتے. اور پھر یہ بھی لکھا کہ بائی دا وے آئی تھنک ون آف دا بینیفٹ آف دی ایجنسیز سرویلنس آف دا ججز از دیٹ دے آر سم وٹ ریسٹرینڈ ان کیرنگ آن وٹ امپیونٹی دیئر ایبسولوٹ مورل اینڈ فائنینشیل کرپشن. اور آگے لکھتے ہیں کہ دیز 6 شوڈ ریزائن امیجیٹلی. تو انہوں نے کہا کہ یہ ایجنسیز جو ہیں ان کی سرویلنس کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ ججز کے پاس جو بے پناہ اختیارات ہیں وہ اس میں تجاوز نہیں کرتے، وہ اپنی لمٹ میں رہتے ہیں. تو یہ جو جاوید اکبر شاہ جو ہیں انہوں نے اپنے نیچے لکھا ہوا ہے دستخط بھی کیے ہوئے، یہ خود بھی جو ہے وہ ماتحت عدلیہ جو لوور ڈسٹرکٹ جوڈیشری ہے اس کے جج رہ چکے ہیں. اور انہوں نے جو ہے یہ خط لکھا. اب اس خط کے جو ہے وہ لیگل کنسیکوینسز تو کچھ بھی نہیں ہیں، لیکن چونکہ یہ ایک جج اور جو بار ہیں جو لائرز ہیں یہ ان کو لیگل فریٹرنیٹی کہا جاتا ہے. تو یہ ایک ہی جو ہے وہ قبیلہ ہوتا ہے. تو اس قبیلے کے اندر جو ہے وہ اس قسم کی آوازیں اٹھ رہی ہیں. جو انہوں نے باتیں کی ہیں کہ جو خصوصاً یہ جو لکھا کہ یہ لیٹر کا کوئی فائدہ نہیں کیونکہ یہاں پر تو اسٹیبلشمنٹ ہی ہے جو ساری چیزیں کنٹرول کرتی ہیں. تو بہرحال اس پہ وہ جو 6 ججز ہیں انہوں نے جوڈیشل کنونشن کا بھی کہا ہوا ہے کہ اس کو بلایا جائے. تو ابھی تو جو ہے اس پر ایک انکوائری شروع ہو گئی ہے. انکوائری جو ہے اس میں کیا ہوتا ہے وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے. اب تک کے لیے اتنا ہی. ہمارے ساتھ رہنے کا شکریہ. اللہ حافظ.